अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद अस्सलातु वस्सलामु अलैका या सय्यदी या रसूल अल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या हबीब अल्लाह। दोस्तों, मैं हूँ गुलाम मोइन हैदर और आप देख रहे हैं कंजुल वज़ाइफ यूट्यूब चैनल। आज मैं अपने नाजरीन की खिदमत में सूरज ग्रहण का बेहतरीन अमल लेकर हाजिर हुआ हूँ और ये अमल ताले पर किया जाने वाला अमल है। दोस्तों, अगर आप किसी भी परेशानी में मुब्तला हैं, किसी के लिए परेशान हैं या अपने लिए परेशान हैं, तो ये 26 दिसंबर 2019 ये 2019 साल का आखिरी सूरज ग्रहण आ रहा है। इसमें ये अमल कर लें। अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह ताला के फजल व करम से, और अगर अल्लाह ताला ने चाहा तो आपका हर एक मसला हल हो जाएगा। तो दोस्तों, ये सूरज ग्रहण वाला अमल है और ये 26 दिसंबर को आपने ज़ाया नहीं करना। जो अमल मैं बताने लगा हूँ ये ताला पर किया जाने वाला अमल है। सबसे पहले मैं अमल बताऊँगा, फिर इसका तरीका बताऊँगा और फिर इसको इस्तेमाल करने का तरीका बताऊँगा। आपने पूरी वीडियो देखनी है। कुछ भी अगर आपने मिस कर दिया तो हो सकता है कि सूरज ग्रहण वाले इस अमल से आप फैज़ याब ना हो सकें और आप ये भी शकूक है कि आप मुस्तफ़ीज़ ना होने की वजह से अमल में नाकामी का शिकार हो जाएं। तो दोस्तों, अगर अभी तक आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो इसी वीडियो के नीचे सब्सक्राइब के बटन पर क्लिक कीजिए, साथ में बेल आइकन को ज़रूर दबाइए। तो दोस्तों, अगर आप एक ही दिन में अमल करना चाहते हैं, एक ही दिन में फ़ायदा हासिल करना चाहते हैं, तो ये नहायत ही अहम दिन आ रहा है। हमारे माशरा भी ऐसा है कि हम जल्दबाज हो चुके हैं और जल्दबाज अगर आप हैं या आप अपने मसले का हल बहुत जल्दी इसका हल चाहते हैं तो ये 26 दिसंबर वाला सूरज ग्रहण ये ढूंढिए, इसमें ये अमल कीजिए। तो दोस्तों, ये अमल किन किन मकासद के लिए किया जा सकता है? ज़बान बंदी के लिए, किसी की ज़बान बहुत चलती हो, मसलन आपकी बीवी घर में लड़ाई फसाद करती हो या हस्बैंड घर में लड़ाई फसाद करते हो, मियाँ बीवी में कोई भी अगर लड़ाई झगड़ा करता हो तो उनमें किसी की भी ज़बान बंदी करनी हो तो उसके लिए आप अमल कर सकते हैं। किसी की बुरी आदत छुड़वानी हो, मसलन कोई लड़की या लड़का किसी बुरी सोहबत में से मुंसलिक है, कि कोई लड़का किसी लड़की के साथ मुंसलिक है या कोई लड़की किसी लड़के से मुंसलिक है और उनकी बुरी आदत को छुड़वाने के लिए भी आप अमल कर सकते हैं। इसके अलावा अगर किसी के यहाँ औलाद नहीं हो रही, हमल साक़ित हो जाता है, हमल ज़ाया हो जाता है, उसके लिए भी आप अमल कर सकते हैं। इसके अलावा मोहब्बत के लिए ये बेहतरीन अमल है। अगर आप मोहब्बत के लिए अमल करना चाहते हैं, कोई बंदा किसी से पसंद की शादी करना चाहता है तो उसके लिए भी ये नहायत पुरतासीर ताले वाला अमल है। अगर आप करते हैं तो अल्लाह ताला के फजल व करम से आप ज़रूर कामयाब होंगे। शर्त यह है कि आप हमारे बताए हुए तरीके के मुताबिक करेंगे तो आप कामयाब होंगे, वरना हो सकता है कि आपको नाकामी का सामना भी करना पड़े। तो दोस्तों, करना यह है कि आपने एक स्टील का ताला पहले ही लेके रखना है जो बिल्कुल नया ताला हो और वो स्टील का हो, उसके साथ चाबी भी हो। वो आपने ताला लेना है, बाज़ार से पहले ही लेकर रख लें और ख़रीद कर जब आप ताला रख लें तो सूरज ग्रहण का इंतज़ार करें। 26 तारीख़ को जब सूरज ग्रहण लग जाए तो सूरज ग्रहण जब इसका आधा वक्त गुज़र जाए, यानी निस्फ इसका वक्त आ जाए, तो आधा गुज़र गया हो और आधा रह गया हो, तो दरमियानी वक्त में, सूरज ग्रहण के इस दरमियानी वक्त में आपने ये अमल करना है ताले वाला। अगर आप किसी से मोहब्बत की शादी करना चाहते हैं, पसंद की शादी करना चाहते हैं तो उसके लिए भी अमल किया जा सकता है। किसी की ज़बान बंद करवाना चाहते हैं उसके लिए अमल हो सकता है। किसी दुश्मन से छुटकारा हासिल करना चाहते हैं उसके लिए अमल हो सकता है। हत्ता के हर मामलात में आप अमल कर सकते हैं। तो दोस्तों, आपने करना ये है कि आपने ताला वो स्टील का अपने पास रख लेना है पहले से ही ख़रीद कर। उस पर आपने दोस्तों सबसे पहले दुरूद पाक पढ़ना है, अव्वल आखिर 3 बार दुरूद शरीफ पढ़ना है। दुरूद शरीफ पढ़कर आपने दोस्तों सूरह कौसर बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम ये भी साथ में पढ़नी है और सूरह कौसर इन्ना अअतैनाकल कौसर ये सूरह कौसर है, 30वें पारे की सूरह मुबारक है। इसको आपने 7 बार तिलावत करना है।
پہلے آپ نے بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھنی، پھر سورہ کوثر پڑھنی ہے، اور آپ کے ذہن میں وہی مقصد آپ کے ذہن میں ہو جس مقصد کے لیے آپ یہ کام کر رہے ہیں۔ اگر آپ کا مقصد آپ کے ذہن میں نہیں ہے تو تب بھی کامیابی نہیں ہے۔ ضروری یہ ہے کہ جس مقصد کے لیے آپ کام کر رہے ہیں وہ مقصد آپ کے ذہن میں ہونا چاہیے، اس مقصد کو ذہن نشین کیجئے اور پھر عمل کیجئے۔ 7 بار سورہ کوثر بسم اللہ الرحمن الرحیم کے ساتھ پڑھیے، اور جب آپ 7 بار سورہ کوثر پڑھ لیں تو پھر آپ نے، اگر آپ محبت کے لیے کرنا چاہتے ہیں تو جو یہ نیچے سکرین پر آپ کو یہ کلمات نظر آ رہے ہیں، مثلا بستم خواب و خود فلاں بن فلاں فی حق کی فلاں بن فلاں، یہ آپ نے جو کلمات آپ کو سکرین پر نظر آ رہے ہیں ان کلمات کو آپ نے پڑھنا ہے۔ دوستو اگر آپ پسند کی شادی کرنا چاہتے ہیں تو یہ کلمات جو سکرین پر ابھی نظر آ رہے ہیں ان کلمات کو آپ پڑھیں گے، اور پڑھ کر تالے کے سوراخ میں جہاں پہ تالا بند ہوگا اس سوراخ میں آپ نے پھونک کر اوپر سے تالا بند کرنا ہے۔ اگر کسی کی زبان بندی کرنا چاہتے ہیں تو یہ جو ابھی سکرین پر شو ہو رہا ہے زبان بندی والا کلمہ، اس پر یہ آپ نے پڑھنا ہے فلاں بن فلاں کی جگہ پہ آپ نے نام بولنے ہیں۔ مثلا آپ کسی لڑکے کی بری عادت چھڑوانا چاہتے ہیں تو پہلے اس لڑکے کا نام لکھیں اور اس کی والدہ کا نام پڑھیں، یعنی لڑکے کا نام لیں اور اس کی والدہ کا نام لیں، پھر لڑکی کا نام لیں، اس کی والدہ کا نام لیں۔ یعنی یہ کلمات ہیں کہ بستم خواب و خود فلاں بن فلاں، جہاں پہ فلاں آئے گا اس پہ لڑکے کا نام، آگے بن کا مطلب ہے کہ یہ کس کا بیٹا ہے، فلاں پہ لڑکے کا نام، بن لگا کر اس کی والدہ کا نام لیں، پھر آگے فی حق کے بعد اس لڑکی کا نام، پھر بنت لگا کے اس کی والدہ کا نام لیں۔ یاد رہے کہ لڑکے کے نام میں بن آئے گا اور ساتھ میں والدہ کا نام آئے گا، لڑکی کے نام میں بنت آئے گا ساتھ میں والدہ کا نام آئے گا۔ ٹھیک ہے دوستو، یہ آپ نے خیال کرنا ہے، یہ جو آپ نے عبارت پڑھنی ہے اس عبارت میں فلاں بن فلاں کی جگہ پہ آپ نے نام پڑھنے ہیں۔ تو دوستو جب آپ نے 7 بار سورہ کوثر پڑھ لینی ہے، پھر آپ نے 1 بار ان کلمات کو پڑھنا ہے۔ ان کلمات کو پڑھ کر آپ نے تالے کے اس سوراخ میں پھونک لگا کے اوپر سے تالا بند کر دینا ہے، اور پھر آپ نے مطلوب کا استعمال شدہ کپڑا، مثلا آپ کسی سے محبت کی شادی کرنا چاہتے ہیں تو اس کا استعمال شدہ اس کے بدن ان کا کپڑا یا سر کا کپڑا، استعمال شدہ اس کا کپڑا لیں، اس کو اس تالے کے اوپر لپیٹ دیں، اس تالے کے اوپر اچھی طرح لپیٹ دیں اور تالا خوب اچھی طرح بند ہو جائے۔ پھر اس تالے کے اوپر جب آپ لپیٹ لیں گے وہ تالا بالکل بند ہو جائے گا۔ اس کو آپ اپنے گھر میں کسی ڈبے میں بند کر کے رکھ سکتے ہیں، اس تالے کو کسی اندھیرے والی جگہ پہ رکھ سکتے ہیں، اور اس تالے کو آپ قبرستان میں بھی دبا سکتے ہیں۔ یہ 3 آپ کے لیے آپشن ہیں۔ گھر میں کسی بند ڈبے میں رکھ سکتے ہیں، آپ کسی اندھیری والی جگہ پہ رکھ سکتے ہیں، آپ قبرستان میں دبا سکتے ہیں، اور چابی اس کی آپ نے پھینک دینی ہے، ضائع کر دینی ہے، چابی آپ نے گما دینی ہے، چابی اپنے پاس نہیں رکھنی۔ ٹھیک ہے دوستو، اور پھر آپ نے جب یہ عمل کر لینا ہے، عمل کر کے آپ نے مٹھائی بچوں میں تقسیم کرنی ہے، اور مٹھائی خود بھی کھانی ہے، بچوں کو بھی کھلانی ہے، اور اس کا صدقہ جو آپ نے دینا ہے اس کا صدقہ یہ ہے کہ 3 کلو آپ نے چینی، یا 3 کلو چینی کے علاوہ کوئی اور چیز 3 کلو جو کسی کے استعمال میں آ جائے وہ صدقے کے طور پہ کسی غریب کو دے دینی ہے۔ اگر چینی یا کوئی اور چیز، چینی یا گھی یا کوئی اور چیز لے کے کسی غریب کو نہیں دے سکتے 3 کلو، تو پھر 300 روپیہ کسی کو ہدیے کے طور پہ، خیرات کے طور پہ آپ دے سکتے ہیں۔ یہ اس کا صدقہ ہے، اس عمل کا۔ تو پھر آپ اللہ سے اپنے حق میں دعا مانگے کہ یا اللہ اس معاملے میں مجھے کامیابی عطا فرما۔ تو انشاءاللہ دوستو جب یہ آپ عمل کریں گے تو اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم سے آپ کو ضرور کامیابی بھی ملے گی، اور اس سورج گرہن والے 1 دن کے عمل سے آپ فائدہ حاصل کر لیں گے۔ تو دوستو اگر آپ کو یہ ویڈیو اچھی لگی اور سورج گرہن کے مزید عملیات دیکھنا چاہتے ہیں تو ہمیں کمنٹ ضرور کیجئے۔ انشاءاللہ ہم نئی ویڈیو نئے وظیفے کے ساتھ اور سورج گرہن کے متعلقہ اور بھی ویڈیو لے کر حاضر ہوں گے۔ ہمیں دیجیے اجازت۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔